हाय वेलकम है आपका हाउ टू रिलैक्स हिंदी में। और जी बिल्कुल, जिस तरह आपने ये टॉपिक देखा है, अगर आप इसे देख के आए हैं और आपके साथ ये प्रॉब्लम चल रही है तो बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। क्योंकि इसके पूरी वीडियो को देखने के बाद मेरे ख़्याल में आपको गुस्से को कंट्रोल करना और ख़ास तौर पर जो अदम बर्दाश्त है, इसकी दो वजूहात ये जो हैं आपकी ज़िंदगी के अंदर, इसी की वजह से सारी नाकामियाँ आपके पास हैं। आपको वीडियो के साथ जुड़े रहना है और हम आपको यहाँ पर इसका हल प्रोवाइड करेंगे। देखें जी, जब ये आपके ऊपर कैफियत तारी होती है तो ये क्यों होती है? आखिर इसके पीछे क्या ऐसी वजूहात होती हैं कि हम कंट्रोल नहीं कर सकते गुस्से को? और क्या ऐसी वजूहात होती हैं कि जिसकी वजह से हम पेशेंस नहीं रख पाते, हम ये जो है सब्र नहीं कर पाते, बर्दाश्त हमारे अंदर ख़त्म हो जाती है। ये एक ऐसा राज है जो कि बहुत कम लोग बातें बहुत करते हैं, लेकिन कोई ऐसी कुंजी नहीं देता कि फट से मुझे इस चीज़ पर कंट्रोल हो जाए। तो आज यहाँ से आप इसका हल लेके उठेंगे। अगर अब तक आपने इस वीडियो को स्किप नहीं किया तो मुझे यकीन है कि आप इस वीडियो के एंड में इसका हल लेके उठेंगे। आपको समझना ये होगा कि ये जो आपका माइंड है, ये आपकी सोच के ऊपर निर्भर करता है। और इस सोच के अंदर जब एरोगेंस आ जाती है, जब इस सोच के अंदर फ़र्ज़ कीजिए आपका एक लक्ष्य है, आपका एक मकसद है, और वो मकसद हासिल करने के लिए आप पै दर पै कोशिशें कर चुके हैं, लेकिन एक मौका आता है कि छोड़ो यार, अब मुझसे और बर्दाश्त नहीं होता, अब मुझसे और सब्र नहीं होता। तो ऐसा कभी भी नहीं हो सकता और लामहला आपको गुस्सा आता है अपने ऊपर से, आखिर मैंने कहाँ गलतियाँ की हैं। यही वो मौका है कि जब आपको अपनी माइंड की पावर्स का इस्तेमाल करना है। 1 मिनट के लिए अगर आप उस फेज़ से बाहर निकलिए और अपनी उस नाकामियों को सोचिए जहाँ पर गलतियाँ हुई हैं, जो आपने उतावलेपन में कर ली हैं। यकीनन आपको हर मिलेगा। और जो पेशेंस है, ये सब्र ऐसी चीज़ होती है कि देखें, क्योंकि मैं एक मिस्टिक हूँ और मैं वहीं से इसकी मिसाल आपको दूंगा कि पहले दिन से कोई एनर्जीज़ आपके हाथ में नहीं आ जाती। आपने 2 महीना काम किया, 3 महीना आपने प्रैक्टिस की, मेडिटेशन की, माइंडफुलनेस की, वेलनेस की, ये कभी भी ऐसा नहीं होता। कोई ऐसा प्रैक्टिशनर आपको नहीं ये कह सकता कि जब तक आप वक्त नहीं देंगे और पेशेंस नहीं रखेंगे तब तक ये पावर्स आपको नहीं मिलेंगी। इसी तरह क्या पहले ही दिन आपने जब स्कूल में गए थे, आज अगर आप स्टूडेंट हैं, आप मैट्रिक के स्टूडेंट हैं, आप कॉलेज के स्टूडेंट हैं, आप यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं, पै दर पै सेमेस्टर्स में नाकामी होती चली जा रही है, पेशेंस ख़त्म हो गया है, गुस्सा आ रहा है, तो यही देखें ना कि पहले दिन आपने आके, जब पहली क्लास के अंदर आप दाखिल हुए थे, फिर आपने सेकंड की, फिर 3 की, आपने समझे, वो उतावलापन आपका ख़त्म हुआ उस वक्त और आपने एक तरीके से अपने आप को मैनेज किया। अब इसी तरह हम कुछ बिजनेसमैन्स के बारे में बात करते हैं कि यार देखें, मैंने एक प्रोजेक्ट में पैसा लगा दिया है और मुझे ये समझ नहीं आ रही कि मैं आगे क्या करूं, इतना इंतज़ार किया है अपनी। देखें ना, उस इंतज़ार के पीछे आप अपनी देखें कि आपने अपना 100% दिया। आया कोई जगह ऐसी रह तो नहीं गई कि जहाँ पर मुझे फोकस करना चाहिए? तो वो जो गुस्सा है उसको अपना हथियार बना लें, उसको ज़रा सा साइड पर हटा के गुस्सा निकालिए, लेकिन उस चीज़ के ऊपर जहाँ पर निकालने की ज़रूरत है, आपकी जो गलतियाँ हैं वहाँ पर निकालिए। और इसी तरह ये जो गुस्सा है, ये आपकी ज़िंदगियों को भी तबाह कर रहा है। आपका बच्चा है, पै दर पै, पेरेंट्स के लिए बात कर रहा हूँ, पै दर पै उसके रिज़ल्ट्स ठीक नहीं आ रहे हैं, घर में बेगम साहिबा हैं, आप उन्हें जो बोलते हैं वो करती नहीं हैं, क्योंकि औरतें तो अपनी ही करवाती हैं। यही है ना कि जिसके घर में भी अगर कोई बीवी है, माँ है, लेकिन वो कभी किसी की नहीं सुनती तो गुस्सा आता है।
طریقہ یہ ہے کہ ذرا سمجھیے، ذرا بیٹھیے اور اس فیز کو کنٹرول کیجیے اور اپنی بات کو پیشنس کا مظاہرہ کیجیے، صبر کا مظاہرہ کیجیے، اور آپ دیکھیے گا کہ صبر سے جب آپ سوچیں گے اور اپنی کہنے کا مطلب ذرا اپنی وے آف ٹاکنگ تبدیل کریں گے، تو وہ جو آپ کے پیشنس سے الفاظ نکلیں گے وہ اگلے تک اس کا سگنل جائے گا اور وہ آپ کی بات کو ریسیو کرے گا۔ جس طرح ایک مثال لے لیتے ہیں کہ اگر آپ کسی بچے سے کہتے ہیں کہ جاؤ ذرا جلدی میرے لیے پانی لے کے آؤ، تو ہو سکتا ہے وہ اگر کسی اور کا بچہ ہے تو بیچارہ کبھی بھی نہیں لائے گا، وہ آپ کو شاید دم دبا کے بھاگ جائے اور آپ کو کچھ بولے بھی نہ، اگر اچھے گھر کا ہے۔ اگر ویسا ہے تو وہ پھر آپ کے ساتھ وہی کرے گا جو میں یہاں بتا نہیں سکتا۔ اگر آپ کا اپنا بچہ ہے اور آپ اسے ڈانٹ رہے ہیں اور یہ کرو اور وہ کرو اور فلاں، آپ سے تو کچھ نہیں کرے گا، لیکن وہ ویسا کرے گا نہیں، کیونکہ انسان کی یہ سائیکی ہے کہ وہ جبر کو تسلیم نہیں کرتا۔ اسی لیے پیشنس رکھ کے اور دھیمے لہجے میں آپ گفتگو کیجیے۔ اسی طرح اپنا جو بھی آپ کام کر رہے ہیں اس کے اندر پیشنس رکھ کے اور موٹیوز کو سامنے رکھ کے اپنے مووز کیجیے، چاہے آپ کا ریلیشن شپ کا میٹر ہے، چاہے آپ کی بزنس کا میٹر ہے۔ اور یہ ایک باقاعدہ ایکسرسائز ہے۔ آپ اگر اس کو پیشنس کی ایکسرسائز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ جیسے ہی بیڈ پر جاتے ہیں تو اس وقت آپ بیڈ پر یہ دیکھ لیجئے کہ آج میں نے جتنا بھی کچھ دن میں کیا ہے اور مجھے جو ناکامیاں ہوئی ہیں، میں صبر کرتا ہوں۔ آپ نے یہ دہرانا ہے کہ میں صبر کرتا ہوں، جو بھی کریٹر ہے، گاڈ ہے، اللہ ہے، کہ اللہ میں تیری رضا پر صبر کرتا ہوں، کیونکہ قرآن کے اندر ہے کہ ان اللہ مع الصابرین، کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اب صبر کرنے والوں کے ساتھ تو ہے، لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جی میں نے بڑا صبر کیا ہے، آپ کی دیکھیں میں نے بیگم کو مطلب یہ ہے کہ مجھ پہ ظلم کرتی ہے، میری یہ نہیں کرتی، وہ نہیں کرتی، فلاں نہیں کرتی، آپ نے 18 جگہ پر بیٹھ کے وہ اپنا صبر گنوایا، وہ صبر نہیں ہے، وہ صبر نہیں ہوا۔ صبر اس وقت ہوتا ہے کہ جب آپ اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے کہ میرے اللہ، میں نے تیرے کہے پر جو تو نے اپنے قرآن میں کہا اس پر میں نے صبر باندھ لیا ہے، کچھ حاصل نہیں ہو رہا، صبر کیجئے، کوشش پوری کیجئے اور دوسروں میں غیبت نہ کریے، اپنی بڑائی بیان نہ کیجئے کہ میں صبر کر رہا ہوں۔ دیکھیے گا کہ قدرت آپ کے لیے راستے کھولے گی اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کے کس طرح معاملات ٹھیک ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اور یہی پریکٹس اگر ہر ایک اسٹوڈنٹ کرے، صبح اٹھتے ہی اگر آپ یہ اٹھتے ہیں، رات کا میں نے بتایا سوتے وقت، اور صبح اٹھتے ہی کہ آج میں نے کسی طرح بھی غصہ نہیں ہونا ہے، اور جس وقت یہ کیفیت آئے اس وقت آپ نے پانی پی لینا ہے۔ اور خاص طور پر یہ جو آپ کے معاملات ہیں، جب اس صبر کو آپ پکڑیں گے، یقین کیجئے یہ ایک دن میں نہیں ہوگا، پیدل پہ آپ کو پریکٹسز کرنا ہوں گی، اور کوشش کیجئے گا کہ جب بھی آپ پہ آئے تو آپ نے یہ سمجھنا کہ میرے اس وقت منہ پر تالا لگ گیا ہے، بولنا نہیں ہے آپ، اور غصے کا اظہار نہیں کرنا، اور جب بھی کوئی مشکل آ جائے تو آپ نے اس وقت صبر کر لینا ہے۔ میں نے اپنا 100% دیا، میں اپنی غلطیوں پر غور کرتا ہوں اور پھر دوبارہ کوشش کرتا ہوں۔ کسی کو کنونس کرنا ہے تو پھر دوبارہ کنونس کریں۔ ٹالرنس سیکھیے، پیشنس سیکھیے۔ اگر یہ پیشنس ہوگا تو جو کاروبار تباہ ہو چکا ہے وہ دوبارہ کھڑے ہونا شروع ہو جائے گا۔ پیدل پہ آپ کو اپنے ایگزام سیمسٹرز میں ناکامیاں ہو رہی ہیں، پیشنس کیجئے اور محنت کیجئے، آپ دیکھیں گے کہ آپ کے راستے کھلنے شروع ہو جائیں گے۔ آپ کے رشتے خراب ہو رہے ہیں، پیشنس کیجئے، غصے سے دور رہیے، آپ دیکھیے گا کہ آپ کے وہ جتنے بھی مقاصد ہیں یہ حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور مزید اگر اس بارے میں کچھ جاننا چاہتے ہیں تو ہماری مختلف ویڈیوز ہیں، مائنڈ کے بارے میں، انر انرجی کے بارے میں اور سیلف نوئنگ کے بارے میں، وہ دیکھیے۔ تھینک یو ویری مچ۔